बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, अगर मैं आपसे कहूं कि एक शख्स 110 साल की उम्र में शादी करता है, एक शख्स जिसकी उम्र 110 साल है और वो अपनी जिंदगी की तीसरी शादी करता है, और 110 साल की उम्र में शादी करने के बाद उस शादी से उसकी एक औलाद भी पैदा होती है, तो आप कहेंगे यार ये क्या बातें हो रही हैं? आज के जमाने में इतना कौन जीता है? आज के जमाने में उम्र जो होती है वो ज्यादा 55 साल, 60 साल, 70 साल, बहुत हुआ आपकी अच्छी किस्मत हुई, अच्छी सेहत हुई तो 80-85 साल, इससे ज्यादा उम्र किसी इंसान की नहीं होती। आज के जमाने में तो 35 साल, 25 साल के लड़कों तक को भी दिल का दौरा पड़ता है, और इतना खतरनाक किस्म का दिल का दौरा पड़ता है कि अगली सांस लेने का मौका नहीं मिलता, उनको अस्पताल पहुंचाने का मौका नहीं मिलता। और ऐसे ही जमाने के अंदर एक शख्स जो कि मुअम्मर तरीन शख्स, जिसकी उम्र सबसे ज्यादा थी, सऊदी अरब का, 142 साल की उम्र में इंतकाल कर गया। 142 ईयर्स ओल्ड, और 142 साल की उम्र में ये किस हालत के अंदर थे, इनका दिमाग कितना काम करता था, कितना चाको चौबंद थे, नौजवानों तक को टक्कर दे सकते थे, अपनी जिंदगी उन्होंने किस तरह से गुजारी। इनकी औलादों की तादाद पता है आपको कितनी है? कितनी औलाद हो सकती है? 10, 20, 25, 30, इनकी बच्चों की और ग्रैंड चिल्ड्रंस की, यानी इनका अपना जो कुंबा था वो 137 बच्चों पर मुश्तमिल था। टोटल 3 शादियां इन्होंने की थी और लातादाद किस्म के इनके बच्चे थे, और आखिरी शादी यानी तीसरी शादी जो इन्होंने की थी वो 110 साल की उम्र में की थी, और उनसे उनकी एक बेटी भी पैदा हुई थी। मतलब यार क्या जिंदगी गुजारी है और किस तरह से जिंदगी गुजारी है, आज के वीडियो में जरा डिटेल में बात करेंगे। आपने पूरी वीडियो देखनी है, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करना है, क्योंकि थोड़ी सी डिफरेंट वीडियो है। मैं मुख्तलिफ टॉपिक्स पर बात करता हूं, लेकिन यार ये वीडियो देख के, मतलब ये जो पूरी खबर थी, ये खबर देखने के बाद यकीन जानिए मुझे अंदाजा हुआ कि यार अगर इंसान पाकीज़गी के साथ ज़िंदगी गुजारे, हलाल पे मुस्तकिल, अब मतलब कहता है ना, आप हमारे दीन के अंदर ही कही गई ये बात कि आप हलाल खाना खाइए, आप पाकीज़गी के साथ ज़िंदगी गुजारिए, आप किसी किस्म का कोई हराम काम नहीं कीजिए, आप सिर्फ शादी कीजिए। शादी का जो मुतबादल आजकल बहुत कॉमन हो चुका है, आम हो चुका है, जिसको आप ज़िना बिल जबर भी कह सकते हैं, बिल रज़ा भी कह सकते हैं, इन तमाम चीज़ों से इज्तनाब कीजिए। हमारे दीन के अंदर क्यों इन चीज़ों को बुरा कहा गया, आपको इस बात का अंदाज़ा होगा। जनाब, जिस शख्सियत की मैं बात कर रहा हूँ, इनका नाम है शेख नासिर बिन रदान अल राशिद, और इनकी उम्र थी 142 साल, 142 ईयर्स ओल्ड, और 141 ईयर्स ओल्ड में भी, यानी तकरीबन अपनी मौत से कुछ दिनों पहले तक भी ये चाकू चौबंद थे, बेहतरीन तरीके से बात कर सकते थे, खाना अपने हाथ से खा सकते थे, इनके जिस्म के सारे आज़ा बेहतरीन तरीके से काम कर रहे थे। क्योंकि आपने देखा होगा कि अक्सर जो बूढ़े लोग होते हैं ना, उनको हाजमे की शिकायत होना शुरू हो जाती है, खाना उनको हजम नहीं होता है, ब्लड प्रेशर के मसाइल, शुगर के मसाइल, 10 किस्म के मसाइल का सामना, बीमारियों का सामना बुजुर्ग हजरात जो होते हैं ना, उनको करना पड़ा होता है। इनको इस तरह के किसी भी किस्म के मसाइल का सामना नहीं था। अपनी जिंदगी के अंदर इन्होंने 3 शादियां की थी, और जनाब बड़ी दिलचस्प हैरत किस्म की बात है ना, मतलब आप ये सोचिए कि एक इंसान के जनाजे में कितने लोग शिरकत कर सकते हैं। इनके साहब के जनाजे के अंदर 7,000 के करीब लोगों ने शिरकत की थी, और वो भी इस वजह से क्योंकि यार इतनी पुरानी शख्सियत थे, इनके जो शाही खानदान है उनसे मरासिम से उनसे ताल्लुकात थे, और आज से नहीं थे, एक तवील अरसे थे। सोचिए 142 साल की जिंदगी इन्होंने गुजारी है। इनके बाद आने वाले इनसे पहले दुनिया से जा चुके होंगे, लेकिन इनके जो बेटे हैं उनका मैं एक इंटरव्यू देख रहा था, जिस वीडियो का मैं जिक्र कर रहा हूँ, उन अपने इंटरव्यू के अंदर वो बात कह रहे थे कि मेरे वालिद साहब ने हमेशा कुछ चीज़ों पर सारी ज़िंदगी फोकस किया, सारी ज़िंदगी उन्होंने कुछ चीज़ों पर फोकस किया और बड़ी सख्ती के साथ उस पर कारबंद रहे, और वो चीज़ें हमारा दीन भी बताता है। उन्होंने कहा कि जनाब पाकीज़गी के साथ ज़िंदगी गुजारना, पाक और साफ रहना, दूसरा हलाल खाने की तरफ तवज्जो देना, किसी किस्म की जो ना अपनी ज़िंदगी के अंदर हराम चीज़ को, मैं सिर्फ खाने की बात भी नहीं करता, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, किसी की चुगली करना, किसी के लिए बुग़्ज़ रखना, किसी के लिए बददियानती करना, किसी के लिए बदनीयती करना, ये तमाम चीज़ें इनके अंदर नहीं थी। हर एक को माफ़ करके सोना, रात को जब भी आप सोने जाइए तो हर एक को माफ़ कीजिए, जिसके साथ भी आपका अनाद रहा है, जिसने आपका दिल दुखाया, आपने किसी का दिल दुखाया को, तो अल्लाह से ये दुआ कीजिए कि मैं उसको माफ़ करता हूँ, और या अल्लाह तू मुझे माफ़ करना अगर मैंने किसी का दिल दुखा दिया। ये तमाम चीज़ें इनकी ज़िंदगी का लाजमी जुज़ थे।
اور پھر جب انہوں نے مطلب آپ اب ان کی صحت سے اندازہ لگا لیجیے نا کہ انہوں نے جو تیسری شادی کی تھی وہ تقریباً 110 سال کی عمر میں کی تھی، جب ان کے بچوں تک کی شادیاں ہو گئی ہوں گی، بچوں کے بچے پیدا ہوئے ہیں، وہ بھی شادی کے قابل ہو چکے ہوں گے. سوچئے پر نانا پر دادا جو ہے نا وہ شادی کرنے جا رہے ہیں، اور ان کے جو بیٹے ہیں وہی بتاتے ہیں کہ جناب ہمارے والد صاحب کی تیسری شادی سے ایک بیٹی بھی تھی. اب لوگ اکثر اس پر یہ بھی بات کریں گے، یہ بھی بحث کریں گے، یہ بھی لوگ جو ہے نا، کیونکہ لوگوں کا کام ہوتا ہے یار بحث و مباحثہ کرنا. اور آنیسٹلی میں لوگوں کی جو منفی باتیں ہوتی ہیں نا ان کی طرف اپنا دھیان نہیں لے کے جاتا ہوں. اس کی وجہ ہے کہ اس سے کوئی حاصل حصول نہیں ہوتا. لوگ اپنی فرسٹریشن نکال رہے ہوتے ہیں کہ زندگی میں کچھ کام کر نہیں سکتے ہیں، زندگی میں کچھ اچیو نہیں کر سکتے ہیں، تو دوسروں کے بارے میں جو ہے نا وہ غلط بیانی کرنا، اپنی نفرت اور فرسٹریشن کا اظہار کرنا، یہ ان کی زندگی کا معمول بن جاتا ہے. اور آنیسٹلی بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں. اچھا، اب وہ یہ بات کہیں گے کہ جناب دیکھیں 3 شادیاں کی تھیں. بھائی ہمارے ملک کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر، وطن عزیز پاکستان کے اندر اسلام کو اور دین کو اپنے طریقے سے استعمال کرنا ہر کوئی جانتا ہے. بڑا بہترین قسم کا فن ہے، اور اس فن میں ہر فن مولا ہے، یقین جانی ہر انسان کو بہترین. اب تو جو یہ عمیری کی ویڈیو آئی تھی، عمیری کی ویڈیو کے بعد پہلے تو دین کو، اسلام کو اپنے حق میں استعمال کیا جاتا تھا. 3 شادیاں 4 شادیاں آپ نے کر لی، لیکن چاروں شادیوں میں سے 3 کو آپ مساوی حقوق نہیں دے رہے ہیں. ایک کے منہ سے نوالا نکال کے دوسرے کے منہ میں ڈال رہے ہیں، بچوں کے منہ سے نوالا نکال کے دوسرے. میں ایک سٹوری پڑھ رہا تھا جہاں پر ایک والد صاحب کا کہہ رہے تھے کہ جناب ان کی طبیعت کافی زیادہ خراب ہوئی، ہسپتال کے اندر ایڈمٹ تھے. ان کی جوان بیٹی تھی، ان کی جوان بیٹی کی شادی ہو چکی تھی، اور جب وہ ہاسپٹل میں اپنے والد صاحب کے لیے ملنے کے لیے جاتی ہیں، ان کو دیکھنے کے لیے جاتی ہیں، تو پتہ چلتا ہے کہ جناب ان کے والد صاحب نے دوسری شادی کی ہوئی تھی، اور ان کی دوسری جو بیگم ہے ان کا پورا خاندان آیا ہوا تھا. اور اس خاتون نے یہ بات بتائی، یعنی ان کی بیٹی نے یہ بات بتائی کہ جناب ہمارے منہ سے نوالا چھین کے، ہماری والدہ کے منہ سے نوالا چھین کے انہوں نے دوسری عورت کے منہ میں ڈالا تھا. اس کو دین نہیں کہتے بھائی، یہ مساوی حقوق نہیں ہے. مساوی حقوق اسلام کے حساب سے زندگی گزاریے، بہترین زندگی گزاریے. جو احکامات دیے گئے ہیں ان احکامات کی پابندی کیجیے، اور سختی کے ساتھ پابندی کیجیے. مطلب اس طرح کی پابندی کہ یار آپ کہہ کہ نہیں بھائی میں یہ کام کر ہی نہیں سکتا، میں اس لائن سے ادھر ہو ہی نہیں سکتا، تو آپ کی زندگی بہت زیادہ پرسکون ہوگی. کسی کے لیے بغض نہیں رکھیے، کسی کے لیے کینہ نہیں رکھیے، دل میں کسی کے لیے کوئی بات نہیں رکھیے. کوئی بھی اگر نیگیٹو بات کہہ رہا ہے، کوئی غلط بات کہہ رہا ہے، حضور سنیے اور آگے بڑھ جائیے. مطلب ان کو اتنی اہمیت، اتنی بھی ان کو فوقیت نہ دیجیے کہ آپ رک کے اپنے الفاظ ان پر ضائع کریں، کیونکہ ان کا مقصد ہی آپ کی اٹینشن کو گریب کرنا ہوتا ہے، اپنی طرف لے کر آنا ہوتا ہے. خیر جناب، یہ بڑی دلچسپ قسم کی خبر تھی. 142 سال کی عمر میں ایک معمر ترین شخص، سعودی عرب کا یہ معمر ترین شخص تھا، یہ انتقال کر گئے. 7,000 لوگ ان کے جنازے پر تھے. 137 بچے اور ان کے بچے، یعنی چلڈرنز اور گرینڈ چلڈرنز ان کے ہیں. 3 شادیاں انہوں نے کی ہوئی تھیں، اور تیسری شادی سے ان کی ایک بیٹی بھی تھی. اور تیسری شادی جب انہوں نے کی تھی تب ان کی عمر 110 سال تھی. جب یہ انتقال کر گئے اس سے پہلے تک حشاش بشاش تھے. ان کا ذہن، ان کا دل، ان کی جسم کے دیگر اعضاء بالکل بہترین طریقے سے کام کر رہے تھے. نہ کوئی ہاضمے کا، نہ کوئی شوگر کا، نہ کوئی بیماری ان کو لاحق تھی. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.